सुखन कजार मिंबरे सलूनी सरवरे मुतल्लबी इब्न अम्मिन नबी दुरहलता महरे बुर्ज नमा शाह सवारे लाफता पेशवाए अंबिया उर्वतुल वस्का कलिमतुल हसना मादुल अस्फिया रुकुनुल औलिया आयतुल्लाहिल उज़्मा खैरुल मोमिनीन इमामुल मुत्तकीन अव्वलुल आबिदीन अज़हदुल ज़ाहिदीन ज़य्युनुल मवाहिदीन हब्लुल्लाहिल मतीन लंगर आसमान व ज़मीन वजहुल्लाह नूरुल्लाह उज़्रुल्लाह सिर्रुल्लाह बाबुल्लाह असदुल्लाहिल गालिब गालिब अला कुल्लि गालिब फ़ी इमामिल मशारिक़ वल मगारिब अली इब्न अबी तालिब सल्लल्लाहु अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला मुहम्मद अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अबिल कासिम मुहम्मद सल्लल्लाहु वलानतुल्लाहि अला आदाहि मजमईन मिन इब्तिदाए वक्त इला यौमिद्दीन व बाद यौमिद्दीन अम्मा बादो बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल फातिमातु बज़अतु मिन्नी बुलंदतर सलावत। अज़ीज़ान मोहतरम, मेरे वाजिबुल एहतराम, कोई लंबी चौड़ी गुफ्तगू नहीं, बाने होने की हैसियत से फ़कत मुख्तसर वक्त में उस तरह नौकरी देना चाहता हूँ जैसे एक बूढ़ी औरत ने अपना नाम जनाब यूसुफ के खरीदारों में लिखवाया। मौला आपको सलामत रखे। सही इब्तिदाए मजलिस है, मौला हुसैन के अजीम मद्दा खान मेरे बाद में पढ़ेंगे, जितने भी तशरीफ़ फरमा है। बादशाह हुसैन मजीद इज़्ज़त बख्त बुलंद फरमाए। ये मजलिस उस शहजादी से मंसूब है जो वजूद में बाप से पहले है और ज़हूर में बाप के बाद है। मौला हुसैन आपको सलामत रखे, बिस्मिल्लाह, सदा सलामत रहे। मौला आपको सलामत रखे। वजूद में बाप से पहले है और ज़हूर में बाप के बाद है। अगर वजूद में बाप से पहले न होती तो बाप कभी उम्मे अबीहा न कहता। मौला हुसैन इन हाथों को सलामत रखे, सदा सलामत रहे हाथ। बिस्मिल्लाह, मिल के हैदरी, सदा सलामत रहे। बिस्मिल्लाह, मौला आपको सलामत रखे। अगर वजूद में बाप से पहले न होती, बाप कभी उम्मे अबीहा न कहता। 23 साल का अरसा है तंजील कुरान का, 22 साल 5 महीने, कम से कम 22 दिन बोलते कुरान के दिल पे खामोश कुरान उतरता रहा। मौला आपको सलामत रखे, सदा सलामत रहे। बोलते कुरान के दिल पे खामोश कुरान उतरता रहा। 2 कुरान इकट्ठे हो गए मोहम्मद के एक बदन में, एक बोलने वाला, एक ना बोलने वाला। बोलने वाला खुद मोहम्मद, ना बोलने वाला मोहम्मद के दिल में। इज्जत अली की कसम, पूरे खजाने की चाबियां उठा के मेरे हाथों पे रखो, इस जुमले की कीमत कबूल ही नहीं होती। जिस इज्जतदार मजदूर के बच्चे दोनों कुरानों पे पाँव रख के खेलते रहे, शरीयत में उसे ज़हरा कहते हैं। शाबाश, मौला सलामत रखे। बिस्मिल्लाह, सदा सलामत रहे। बिस्मिल्लाह, मौला सलामत रखे। हैदरिया, बिस्मिल्लाह, मौला हुसैन आपको सलामत रखे। बिस्मिल्लाह से मौला हुसैन आपको सलामत रखे। बिस्मिल्लाह, कौन मखदूमा, कितनी इज्जत और इज़्ज़त की मालिक है ये बीबी। इज्जत आले मोहम्मद की कसम, माँ सिवाय जरूरत तबलीग दीन के द्वार से भाईजान, जिस बीबी को नमाज पढ़ने के लिए भी वजू करना जरूरी ना हो, शरीयत में उसे ज़हरा कहते हैं। अल्लाह अकबर, मौला आपको सलामत रखे। बिस्मिल्लाह, सदा सलामत रहे। बिस्मिल्लाह, औसी बिस्मिल्लाह, सलवात पढ़ो। बिस्मिल्लाह, सलवात पढ़ो मोहम्मद व आले मोहम्मद ज़ात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद चल फर्ज। तवज्जो ना से, नमाज पढ़ने के लिए जिस बीबी को वजू करने की भी जरूरत ना हो, शरीयत में उसे ज़हरा कहते हैं। वरना एक बात और कर देता हूँ, इज्जत आले मोहम्मद की कसम, वरना मुसलमानों की माँ से पूछा गया, बीबी नसीब से आप भी उस घर में रहती थी जिस घर में हसनैन की माँ रहती थी। बीबी पता है, कमरान भाई तवज्जो कीजिएगा, बीबी पता है आपको पतूल की इस्मत का मयार क्या है? तो मुसलमानों के उस माँ ने कहा, मैं तुझे उनकी इस्मत क्या बताऊं जिसका पैकर अर्श पर सजदे में था। जुहर पढ़ के वो हसन की माँ बनी, असर में दोनों का सर सजदे में था। मिल के बोलो हैदरी। बिस्मिल्लाह, मौला हुसैन आपको सलामत रखे। बिस्मिल्लाह, मौला आपको सलामत रखे। बिस्मिल्लाह, सदा सलामत रखे। बिस्मिल्लाह, मौला आपको सलामत रखे। जितने भी लाइव मजालिस वाले आए हुए हैं, बादशाह हुसैन मजीद इज्जत बख्त बुलंद फरमाए। बस मैं खत्म करने जाऊँ, 1 या 2 मिनट। नया साल है, हर अज़दार ने अपने अपने तरीके से नया साल की इब्तिदा करनी है, लेकिन हम मातमी अज़दारों का जो है ना, नया साल कैसे शुरू होगा? हर दौर में अब्बास पे हम नाज करेंगे।
مولا آپ کو سلامت رکھے۔ ہر دور میں عباس پہ ہم ناز کریں گے، پھر ماتم شبیر میں پرواز کریں گے، زہرا تیرے دشمن پہ تبرے کی صدا سے ہم لوگ نئے سال کا آغاز کریں گے۔ بسم اللہ مل کے بولو حیدری۔ بسم اللہ بولیں۔ بہت شکریہ، مولا آپ کو سلامت رکھے، صدا سلامت رہے۔ بسم اللہ۔ پروردگار، سال کی پہلی دعا ہے یہ، من میں کسی بھی جرم کی تشویق ہی نہ ہو جس میں تیرے علی کی گواہی نہ دے سکوں، ایسی کسی نماز کی توفیق ہی نہ ہو۔ مولا آپ کو سلامت رکھے، صدا سلامت رہے۔ بادشاہ حسین آپ کو سلامت رکھے۔ ماں دربار میں روتی رہی، بیٹی بازار میں روتی رہی۔ اجرکم من اللہ۔ عزاداران امام مظلوم، عزت بھی بڑی تھی تو مصیبت بھی بڑی تھی۔ عزادارو، دربار میں چپ کھڑی ہے رسالت کی آبرو، مولا تیری ہے قبول کرے۔ دربار میں چپ کھڑی ہے رسالت کی آبرو، کوئی سوال کرنا ہی سکھا دے بطول کو۔ اجرکم من اللہ۔ عزاداران امام مظلوم، رونے کے دن ہیں، گریے کے راتیں ہیں۔ عزاداران امام مظلوم، اس بی بی کی شہادت کی مجلس ہے جو بی بی رو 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 کے کہتی تھی، بابا تیرے جانے کے بعد تیری امت نے میرا حیا نہیں کیا۔ اجرکم من اللہ۔ عزاداران امام مظلوم، لا الہ الا اللہ کے لیے جس پہلے مستور کو قتل کیا گیا وہ ہے بی بی آسیہ۔ جب فرعون کو پتہ چلا نا یہ لا الہ الا اللہ کے ماننے والی ہے، اس نے آسیہ کو زمین پہ لٹوایا، ہاتھوں میں میخیں گاڑ دی، بلندی سے گروایا وزنی پتھر، پس گئی آسیہ پتھر اور زمین کے درمیان۔ جرم تھا لا الہ الا اللہ۔ رونے والوں، محمد الرسول اللہ کے لیے جس پہلی مستور کو قتل کیا گیا وہ عمار یاسر کی ماں بی بی سمیہ۔ البتہ اس کے ہاتھ تو نہیں زمین میں گڑے گئے، لیکن اس بی بی کو اوپر سے مارتے رہے نیزے، دیکھتا رہا عمار یاسر۔ جرم تھا محمد الرسول اللہ۔ عزادارو، علی ولی اللہ کی خاطر جس پہلی مستور کو قتل کیا گیا وہ ہے حسن و حسین کی ماں زہرا۔ عزاداران امام مظلوم، سامنے جلتا ہوا دروازہ، پیچھے پتھروں کی دیوار۔ عزادارو، ایک ظالم نے دروازے کو دھکا دیا، دروازہ بطول کے پہلو پہ آیا، بی بی کی آواز، یا علی میرا محسن شہید ہو گیا۔ اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین، ما سیعلم الذین ظلموا یجامون۔